अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हर तरह की तारीफ व शुक्र उस अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है जो दिलों को जुल्मत के अंधेरों से निकाल कर अपनी मारिफत की रोशनी अता फरमाते हैं। बेइंतहा दरूद व सलाम है रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिसकी इत्तिबा के बगैर हमारा कोई भी अमल अल्लाह ताला की बारगाह में नाकाबिल कबूल है। आपके अहल-ओ-अयाल, आपके असहाब, आपके कुल मातबीन पर अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद व बारिक व सल्लिम व आलि असहाबी अजमईन। अजीज नाजरीन, इंशाअल्लाह ताला आज हम सजदे शुक्र या सलात शुक्र इसके ताल्लुक से जानेंगे। आइए तो सबसे पहले सुने सजदे शुक्र किसे कहते हैं। अजीज नाजरीन, किसी नेमत के मिलने पर या किसी मुसीबत के दूर होने पर या किसी खुशखबरी के मिलने पर या किसी दुआ की कबूलियत पर बंदा जो अल्लाह ताला का शुक्र गुजारी अदा करे, तो इस ज़िमन में जो एक सजदा करते हैं, इन खुशियों के पेश आने पर हम जो एक सजदा करते हैं उसको सजदे शुक्र कहते हैं, जिसमें ना तो ख़ियाम है, ना तो रुकू होता है, ना इसमें वजू की शर्त है, ना इसमें पाकीज़गी की शर्त होती है। सिर्फ बंदा क़िबले रुख होकर अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज हो जाता है और अल्लाह की हम्द सना बयान करता है। इसको सजदे शुक्र कहते हैं। जैसे कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमको ये मिलता है, जिस तरह हमारी ज़िंदगी में मेरी बहनों हमें कोई भी छोटे से छोटा अगर कोई अमल हो या बड़े से बड़ा अमल, ये बात से तो हम बेहतर आगाह है कि हमको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पर ही करना है, तभी अल्लाह ताला उसको कबूल करेंगे। तो हमें जब कोई भी खुशी मिले या दुआ कबूल हो या इसी तरह की यानी कि कोई नेमत अल्लाह ताला की खास हमें मिल जाए, तो उस वक्त हमको कैसे खुशी का इजहार करना है, अल्लाह ताला की शुक्रगुजारी कैसे करना है, इसको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से ही जानना है, ना कि अपने मर्जी के हिसाब से। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त कैसे करते थे, इस ज़िमन में आइए चंद अहदीस हम देखेंगे। जैसे कि पहली हदीस अबू बकरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है। कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कभी कोई खुशखबरी मिलती तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा रेज हो जाती। यानी कि आपको कोई भी खुशखबरी मिलती तो आप क्या करते, फौरन उसी वक्त सजदा रेज हो जाते, सजदा कर देते, एक ही सजदा करते। तो इस तरह खुशी की यानी कि उस खुशी का शुक्र इस अंदाज में अदा करना। और इसी तरह से और एक हदीस है जिसके रावी हैं अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु अन्हु। कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सजदा किया और लंबा सजदा किया, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर सजदे से उठाया, अपने सरे मुबारक को, और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिब्राइल मेरे पास आए थे और उन्होंने मुझे खुश बशारत दी, यानी कि खुशखबरी सुनाई। इसी वजह से मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने के लिए सजदा रेज हो गया था। क्या फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अल्लाह ताला की तरफ से जो मुझे खुशखबरी मिली, उस खुशखबरी की वजह से ही मैं शुक्र अदा करने के लिए सजदा कर रहा था। तो इससे भी हमें क्या पता चला कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुशी के मिलने पर, खुशखबरी के मिलने पर सजदा किया करते थे, ना कि शुक्राने की नमाज, बल्कि शुक्र का सजदा करना सुन्नत है। इस हदीस को अहमद ने, हाकिम ने और बहीकी ने रिवायत किया है। अजीज दीनी बहनों, इसी तरह और एक हदीस है जिसके रावी बर्रा बिन आजिब रज़ियल्लाहु अन्हु हैं। तो कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को यमन की तरफ रवाना फरमाया और वो वहां पहुंचे, उसके बाद वहां से एक खत लिखा जिसमें आपने अहले यमन के मुसलमान होने की खुशखबरी भेजी। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खत को सुना तो बेख्तियार अल्लाह के आगे सजदे में गिर पड़े। अजीजों, इस तरह शुक्र, अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए सजदे शुक्र अदा फरमाया। इसे भी बहीकी ने रिवायत किया है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इन हदीस से हमें क्या पता चला कि खुशी में शुक्र का सजदा करना सुन्नत है। शुक्राने की नमाज का जिक्र तो हमें कोई भी हदीस से नहीं मिलता। मेरी अजीज दीनी बहनों, इसी तरह से अजीज नाजरीन, असहाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी यही अमल रहा है कि जो तमाम आमाल में जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलो करते थे, पैरवी किया करते थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबा रज़ियल्लाहु अन्हु अजमईन भी ने सजदे शुक्र में भी, शुक्र खुशी के शुक्र में भी वही तरीका इख्तियार फरमाया। और आप आइए, जैसे कि मैं आपके आगे एक दो वाक़यात इनके भी रख दूं। एक वाक़या है अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु की जिंदगी का,
کہ جب آپ کو جو مسلمہ کذاب جو جھوٹے نبوت کے دعوے داروں میں سے ایک تھا، جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے واپسی کے بعد پریشان کر دیا تھا، تو جب اس کے قتل کی خبر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ملی تو آپ بے اختیار اللہ کے آگے سجدے میں گر پڑے اور شکر ادا کیا اللہ تعالیٰ کا، الحمدللہ۔ اور دیکھیں اسی طرح سے ہمیں ایک اور واقعہ ملتا ہے۔ دیکھیں آپ یہ سورہ توبہ کی تفسیر میں یہ واقعہ آپ کو ابن کثیر میں ملے گا، سورہ توبہ میں، سورہ نمبر 9 میں، جن 3 صحابہ کے قبولیت توبہ کا ذکر ہے نا سورہ توبہ میں، ان میں ایک صحابی تھے کعب رضی اللہ عنہ، تو یہ ان کے بھی توبہ کو اللہ تعالیٰ نے اس وقت قبول فرمایا تھا، ان تینوں میں سے ایک تھے یہ بھی۔ تو کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب میری توبہ کی قبولیت کا اعلان میں نے مدینے میں سنا، ایک وقت کی اس مشقت اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے خاتمے کا اعلان ہوا اور قبولیت توبہ کا اعلان ہوا، جیسے میرے کانوں میں یہ آواز گری کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا ہے، خوشخبری پہنچائی گئی، مدینے میں اعلان ہوا، تو آپ فرماتے ہیں جیسے میں نے یہ سنا تو بے اختیار شکر ادا کرتے ہوئے اللہ کے آگے سجدے میں گر پڑا، تو آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ تو ان تمام واقعات احادیث سے، صحابہ کی سیرت سے ہمیں کیا ملتا ہے کہ خوشی میں سجدہ شکر ادا کرنا سنت ہے، نہ کہ شکرانے کی کوئی خاص نماز پڑھنا کوئی سنت نہیں ہے میری عزیز دینی بہنوں۔ اور ہم کو بھی اسی سنت کو قائم کرنا چاہیے، اور جب خوشی ملے تو سجدہ کرنا چاہیے، اور وہ بھی ایک، اور اس میں کوئی شرط نہیں ہے، نہ وضو کی شرط ہے، پاکیزگی کی شرط ہے، نہ تو آپ کو قیام کرنا ہے نہ رکوع، صرف سجدہ کرنا ہے، صرف اللہ کے آگے ایک سجدہ قبلے رخ ہو کر۔ اور الحمدللہ یہی عمل ہمارے اسلاف کا رہا ہے، آج بھی صاحب علم، اہل علم یہی عمل کرتے ہیں، تو ہم سب کو بھی اسی سنت کو، جس طرح ہر معاملے میں ہم سنت کو صحیح کر رہے ہیں، تو اس معاملے میں بھی، کیونکہ دیکھنے میں آتا ہے بہت سارے بھائی بہن سجدہ شکر کی اتباع نہیں کرتے بلکہ صلاۃ شکر ادا کرتے ہیں، جبکہ آپ دیکھیں کوئی بھی حدیث میں صلاۃ شکر کا ذکر ہی نہیں ہے میری عزیز دینی بہنوں۔ اسی لیے ہم کو سجدہ شکر ادا کرنا چاہیے خوشی میں، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمارے شکر گزاری سے بھی اللہ راضی ہو۔ اور میری عزیزوں اس کے ساتھ ساتھ عزیز ناظرین، آئیے اس سجدے میں کیا دعا کرنا ہے یہ بھی سن لیجیے۔ عام طور پہ نماز والے دعا نہیں کرنی چاہیے، بلکہ اس دعا کو یاد کر لیجئے، اور جب ہم شکر کا سجدہ کریں تو اس دعا کا اہتمام کریں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ جیسے کہ الفاظ ہیں دعا کے، سجد وجہی للذی خلقہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ اس کا ترجمہ ہے، میرے چہرے نے اس ذات کے لیے سجدہ کیا جس نے اسے پیدا کیا، اسی نے اپنی طاقت اور قوت سے اس میں کان اور آنکھ بنائے، چنانچہ اللہ تعالیٰ بڑی برکت والا ہے جو سب سے بہترین خالق ہے۔ حدیث ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ، حدیث حسن۔ تو میری عزیز دینی بہنوں، ہم سب کو خوشی میں کیا کرنا چاہیے؟ کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی بھی خوشخبری ملے، ہم کو کوئی بھی، یعنی کہ چاہے وہ بچوں کے پاس ہونے کی خوشی ہو، یا ہمارے لیے کسی کی صحت یابی کی خوشی ہو، یا ہمارے لیے کوئی نیا گھر بن گیا ہو، یا ہم نے کوئی اچھی چیز خریدی ہو، جو بھی ہمارے دل کو چھو لینے والی کوئی نعمت کی اطلاع ہمیں ملتی ہے جس سے ہم خوش ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے آگے سجدہ کرنا چاہیے، سجدہ شکر کرنا چاہیے، اور اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ دعا آپ کو اسکرین کے اوپر مل جائے گی، اس کو یاد کر لیجئے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اس دعا کا اہتمام کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔